आफियत किस चीज का नाम है? आफियत ज्यादा दौलत को नहीं कहते, और आफियत जो है वो बड़े मकान को नहीं कहते। आफियत कहते हैं वो कल्बी सुकून को, इत्मीनान को, राहत को। في ذلك التأخير كل المطمع، في ذلك التأخير كل المطمع. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى مواعيد جود مولاك اهرعي. وإذا تأخر مطلب فلرب